अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 26 मई 2025 है और जैसा आप देख रहे हैं बैक पे बादलों का जो सूरज के साथ आंख मचोली का मैच चल रहा है आसमान पे, और ब्लू रंग का जो पीछे मंज़र है आसमान बड़ा ही खूबसूरत सा एक मंज़र पेश कर रहा है। अल्लाह ताला की कुदरत के ये नज़ारे हैं। फिर यहाँ ज़मीन को अगर आप देखें तो हर तरफ सब्ज़ा हरियाली, जर्मनी के अंदर आपको ये चीज़ें बहुत कसरत से मिलेंगी। आज दो तीन ख़बरें ऐसी हैं जिसके ऊपर चलते चलते वाक करते थोड़ा गुफ्तगू करने का दिल कर रहा था। मैंने कहा चलें दोस्तों को भी साथ शामिल कर लेते हैं। सबसे पहली खबर अभी आज ही मिली कि बहुत बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया है। पंजाब बार एसोसिएशन, जो वकीलों की एक एसोसिएशन बनी होती है पंजाब हाई कोर्ट की, उन्होंने एक मरासला भेजा है पाकिस्तान के तमाम सूबों के जो भी कानून नाफिज करने वाले, जैसे DIG होता है, चीफ मिनिस्टर, नायब चीफ, इन सब को उन्होंने याद दहानी करवाई है कि भाई आपने पूरे मुल्क में हमारे पंजाबियों की तरह जो इस्लाम की तालीम है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, जिनको अल्लाह ताला ने रहमतुल आलमीन बना के भेजा, उस तालीम की आपने लाज रखनी है। क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में उनका जो उसवा था गैरों के सामने, उसकी वजह से बहुत सारे लोग मुसलमान हुए और वाक़यात हम बहुत सारे सुनते हैं। तो इन्होंने याद नहीं करवाई है बाकी सब जो भी मुतल्लिका अदारों के इंचार्ज हैं कि आपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तालीम है या जो उसवा है उसको आपने बिल्कुल भूलना नहीं। इस्लाम जो है वो रवादारी का सबक देता है, गैरों के साथ जो है वो इंसाफ की और प्यार मोहब्बत का जो है वो सबक देता है। तो इसलिए हमने पाकिस्तान में इसको कायम रखना है। जितनी मसाजिद हैं अहमदियों की, उनकी हिफाजत करनी है कि जो उनके मनार हैं, कोई गैर मुस्लिम, कोई ऐसा शख्स जिसको हम शर पसंद कहते हैं या दहशतगर्द, उसके हाथों ना टूटने पाए, बल्कि ये काम जो है हमने करना है। हमारे हाथों वो मीनार गिराए जाने चाहिए। इसी तरह अगर कहीं कब्रिस्तान में ये ना हो कि कोई ईसाई, जिसको हम वहाँ साई बोलते हैं, वो या कोई हिंदू वो आके ये कारनामा कर जाए, सवाब ले जाए कि अहमदियों की जो कब्रें हैं उनके कतबे जो तोड़ने हैं, वो बाकायदा हुकूमत की निगरानी में हिफाजती इदारे जो होते हैं पुलिस वाले, उनकी निगरानी के अंदर ये काम हम करवाएंगे। और अगर कहीं किसी जगह पे किसी बंदे को कोई वो वाला क्या कहते हैं गैरत ईमानी जाग जाए, इस्लाम का वो जो शुरू में किरदार था वो याद आ जाए, तो हम मुफ्त केस लड़ेंगे उसके लिए। हाँ, ये काम अपने हाथों से सर अंजाम देना है। मीनार, महराब, फिर कब्रों के कतबे तोड़ना, और अगर कहीं कोई अहमदी नमाज़ पढ़ते नज़र आ जाए तो उसको फौरी तौर पे जो है ना कानून के हवाले करना है। और अगर इसमें कोई रुकावट आए तो लॉ जो बार लॉ एसोसिएशन के लाहौर वाले, इनसे रब्ता करें। ये बंदा स्पेशल वकील फ्री भेजेंगे वहाँ इस काम के लिए कि अहमदी की नमाज़ पढ़ने पे जो पर्चा काटा जाए उस पर ज़मानत नहीं होने देनी। क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तालीम थी वो बिल्कुल उसके मुताबिक अमल करना है। और फिर इसके अलावा जो ताज़ा तरीन अब है, ये तो होगी थोड़ी पुरानी बातें, अब ये करना है कि ये जो आगे ईद आ रही है, ईद पे बहुत ही सख्त खतरा है। हाई अलर्ट जो है पूरे पाकिस्तान में। उन्होंने लिखा है कि ये जो DSP SP पुलिस वाले, मिनिस्टर्स, जो जितने भी जिनका मुतल्लिका ये इलाका है, वो हाई अलर्ट, रेड अलर्ट पे रहे कि कहीं कोई भी अहमदी सुन्नत इब्राहिमी पे अमल ना कर जाए। ये तो हमारे देश के अंदर जहाँ इस्लाम के नाम पे हम रह रहे हैं, पल रहे हैं, ये तो हमारी बेइज्जती हो जाएगी बहुत सख्त कि इस्लामी तालीम पे अमल हो गया। हम उसको रोकने की कोशिश कर रहे हैं और ये उस पर अमल कर जाएं।
اس لیے قادیانیوں کو، احمدیوں کو اس سے مکمل طور پہ روکنے کے لیے ابھی سے تیار ہو جائیں، الرٹ ہو جائیں، اور یہ اعلان کروا دیں اپنے اپنے علاقوں میں کہ کوئی احمدی قادیانی جو ہے اگر اس نے نام بھی لیا سنت ابراہیم پہ عمل کرنے کا، تو ہم یہ جو وکلاء ہیں پنجاب لا، یہ جو ہائی کورٹ کی لا، وہ جناب فری میں وہاں پہ ہم بھیجیں گے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت پہ عمل سے جو روکنے کا کام غیروں نے کرنا تھا، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم ان سے پیچھے رہ جائیں۔ تو یہ آج کی یہ ایک خبر تھی۔ دوسرا، آپ کے علم میں ہی ہے کہ دنیا میں ایسے ایسے کام انوکھے ہو رہے ہیں جس میں مسلمانوں کا نام جو ہے نا وہ بڑا گونج رہا ہے۔ عرب ممالک سے ایک شخص جس کو شوق چڑھا کہ میں اللہ تعالیٰ کی قدرت کے خلاف جا کے ایسا کام کروں کہ شاید میرا نام دنیا میں بن جائے، وہ اس نے آپریشن کروایا، مرد تھا، اپنے اوپر والا حصہ جسم کا مطلب مرد، لیکن اس نے باقی باڈی کا نچلے حصے کا مصنوعی آپریشن کروا کے اس کو خاتون کی شکل میں ڈالا۔ اور ڈاکٹرز تو پیسہ بنانا ہوتا ہے، ان کے لیے تو ایسے پاگل لوگ چاہیے ہوتے ہیں۔ پھر اس نے کہا کہ میں ماں بھی بننا چاہوں گا، دنیا میں ایک ہسٹری میں نام بن جائے۔ پھر اس نے مصنوعی طریقے سے اپنا حمل ٹھہرایا اور پھر اس نے ایک بچے کو جنم بھی دیا۔ یہ باقاعدہ ایک خبر یہ سوشل میڈیا پہ اور باقاعدہ اس کا حوالے کے ساتھ چل، اور پھر اس کے چند دن بعد وہ اپنے کیا کہتے ہیں اس نام اپنے اعمال کی نظر ہو گیا کہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کو چینج کرنے کی جو کوشش ہے یہ انسان کے لیے نقصان دہ ہے۔ بیماری کیا ہوئی ڈاکٹرز کو سمجھ نہیں لگی، انہوں نے کہا جی پیچیدگیاں پیدا ہوئیں اور وہ اس دنیا سے روانہ ہو گیا۔ اس پہ عرب ممالک میں بہت مذاق بھی اٹھے، لوگوں نے اس کے اوپر تنقید بھی کی، لیکن اس نے قدرت کو چینج کرنے کے نظام قدرت جو اللہ تعالیٰ نے نیچرل رکھا ہے اس کو چینج کرنے کی کوشش کی، خمیازہ بھگتا۔ اب اسی طرح پاکستان میں کل بہت ہی شدید قسم کا آندھی طوفان، جیسے جو خبر ہے اس کے مطابق کہتے ہیں پنجاب میں 100 آدمی کی ذکر تھا یا کتنے تھے جو اس کی نظر ہو گئے اور اربوں کا نقصان ہوا۔ اس میں مختلف تبصرے آ رہے ہیں، کوئی کہتا ہے یہ ہے، کوئی کچھ کہتا ہے، باقی ہر انسان اپنی نظر، جس کو بھی کوئی تکلیف پہنچی ہوتی ہے، کوئی ظلم کا نشانہ بنا ہوتا ہے انسانوں کے ہاتھوں، وہ سمجھتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے میرے لیے یہ کیا ہے۔ لیکن جو سب سے بڑا جرم ہے خدا تعالیٰ کی عبادت گاہوں کی توہین کرنا، اور پھر نماز سے روکنا، جمعے سے روکنا، گرفتاریاں کرنا، ڈاکٹرز جو کہ مسیح ہے انسانوں کی زندگیاں بچاتے ہیں ان کو بغیر کسی وجہ کے قتل کرنا، یہ سارے وہ جرم ہیں جو ناقابل معافی ہیں اور ان کی سخت پکڑ ہے۔ شاید یہ اللہ تعالیٰ نشانیاں چھوٹی چھوٹی دے رہا ہے، نشانے دے رہا ہے، یہ نشانیاں دکھا رہا ہے کہ سمجھ جائیں۔ اللہ تعالیٰ فہم اور عقل دے اس قوم کو۔ یہ 2-3 باتیں تھیں جو آج ہلکی ملکی واق کے اندر میں نے آپ سے شیئر کر دی، باقی پھر انشاءاللہ